बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे प्यारों को चौधरी इस्माइल की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ सभी ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं और आप लोगों की दुआओं से एक दफ़ा फिर 6 दिन के बाद 7वें दिन में एक नए प्रोग्राम के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप लोगों को एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा मैं कि आप लोग अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल अस्करी पॉइंट को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट्स तो ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहता है। आप फीडबैक देते हैं तो हमें खुशी महसूस होती है। बिना टाइम का ज़ाया किए आप लोगों के लिए एक नया प्रोग्राम लेकर आया हूँ, तो चलते हैं सीधा आज के प्रोग्राम की तरफ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम गपशप के अंदर हम बात करने जा रहे हैं गाड़ी, फर्नीचर और इलेक्ट्रॉनिक्स की आसान अक़सात पर ख़रीदारी, समझदारी या निरी खुआरी। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। ये शेर शायद शायर ने इसलिए ही कहा होगा क्योंकि उन अफराद के लिए ये शेर इस्तेमाल किया गया होगा जिनके दिल में बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बहुत सारी आसाइश और इशरत की ज़िंदगी और बहुत कुछ हासिल करने की ख्वाहिश मौजूद होती है। जी हाँ नाज़रीन, ये शेर शायद उन्हीं अफराद के लिए बोला गया है कि जिनको चीज़ों की तो ज़रूरत होती है लेकिन उनकी जेब उनका साथ नहीं देती है। चीज़ों के ख़रीदो फ़रोख्त और चीज़ों की ख़रीदारी के लिए दिल और जहन में लालच आने के वजह से जो इंसान को नुकसानात होते हैं और जो इस आसान अक़सात का सामान ख़रीदने पर इंसान को जो नुकसानात और फ़वाइद हासिल होते हैं, इन्हीं बातों के बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं और इसी हवाले से हम आज आपको बताएंगे। नंबर 1, गैर ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी। नाज़रीन, इश्तिहारात और गैर ज़रूरी चीज़ों से, जैसे कि सोशल मीडिया के ऊपर आजकल ये बहुत सारा काम चल रहा है। लोग, सरमायादार लोग जो हैं वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लोगों को अपनी तरफ माइल करते हैं और मुख्तलिफ़ चीज़ों के ब्रांड बताते हैं कि आसान अक़सात पर इन चीज़ों की ख़रीदारी की जाए तो आप लोगों को फ़ायदा हासिल होगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनको इन चीज़ों की कतई तौर पर ज़रूरत नहीं होती। मिसाल के तौर पर नए मॉडल्स के मोबाइल फ़ोन्स, बड़ी बड़ी LED स्क्रीन्स और इसके अलावा जदीद इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान जिनकी इंसान को ज़रूरत नहीं होती क्योंकि पुरानी चीज़ों से भी गुजारा हो जाता है, लेकिन मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आसान अक़सात की ज़द में आकर लोग इस तरह की चीज़ को ख़रीदने पर मजबूर हो जाते हैं और किस तरह अपने आप को इस जाल में फंसा लेते हैं। नंबर 2, सस्ती चीज़ों की महंगी ख़रीदारी। ज़ाहिर सी बात है, नकद चीज़ ख़रीदने के मुकाबले में अक़सात पर ख़रीदी गई चीज़ के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा रकम अदा करनी पड़ती है। जैसा कि आप जानते हैं, अगर एक चीज़ मिसाल के तौर पर आप नकद ख़रीदते हैं 100 रुपए की, तो आपको आसान अक़सात के ज़रिए मसलन जिस तरह उसी चीज़ की कीमत आपको 4 तरीक़ों से वापस करनी पड़ेगी। मिसाल के तौर पे पहली दफ़ा आप 50 रुपए देते हैं, दूसरी दफ़ा आप फिर उनको 25 रुपए देते हैं, या इसी तरह उसको 4 स्टेप के अंदर मुकम्मल करते हैं तो वही चीज़ आपको कम अज़ कम 150 से भी ज़्यादा रकम की मिलेगी। ये बात सभी जानते हैं, आप लोगों को अच्छी तरह से मालूम है। तो ये हम अपनी जेब से इजाफी रकम अदा करते हैं। नंबर 3, गैर मयारी अशिया की ख़रीदारी। नाज़रीन, अगर आप किसी भी चीज़ की अक़सात पर ख़रीदारी करना चाहते हैं, मसलन आप किसी मोबाइल फ़ोन को किस्तों पर लेना चाहते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है सभी दुकानें आपको किस्तों पर मोबाइल नहीं देंगी। इसके लिए आपको उन शॉप्स के ऊपर जाना पड़ेगा जो कि किस्तों पर इस मोबाइल फ़ोन को सेल करते हैं। ज़ाहिर सी बात है, जब वो लोग यानी कि मखसूस शॉप्स के ऊपर आपको किस्तों पर मोबाइल मिलेगा, किस्तों पर आपको LED मिलेगी, किस्तों पर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स या मज़ीद कोई गाड़ी की ख़रीद करनी है, तो उसके हवाले से आपको किसी ऐसी शॉप पे जाना पड़ेगा जो कि मखसूस होगी। और ये मखसूस शॉप
یا آپ کو ظاہر سی بات ہے آپ کو غیر معیاری سامان دے گا. یہ نہیں ہوگا کہ وہ کمپنی کا برانڈ سامان ہوگا، ایسا کبھی نہیں ہوگا. آپ لوگ اچھی طرح سے واقف ہیں، جب آپ ایک چیز کو نقد لیتے ہیں، پیسے اگلے بندے کو پکڑاتے ہیں تو چیز بھی اچھی طرح پسند کر کے لیتے ہیں. لیکن اگر آپ یہی چیز قسطوں پر لیتے ہیں تو آپ لوگوں کو اس چیز کے بارے میں پہلے نہیں پتہ ہوگا. وہ چیز آپ کو دکھائیں گے اور دیں گے اور اس طرح ہم غیر معیاری اشیاء کی خریداری کے لیے اپنے آپ کو مزید جنجال میں ڈال لیتے ہیں. 4. عزت کی خرابی. ناظرین، بینک ہو یا کوئی بھی شو روم ہو، اس کے علاوہ کوئی بھی شاپ ہو جس سے آپ قسطوں پر کوئی چیز خرید کر آتے ہیں، ان لوگوں نے ملازمت پر ماہانہ سیلری کے اوپر کچھ افراد ملازمت پہ رکھے ہوتے ہیں جن کا کام صرف اور صرف ریکوری کرنا ہوتا ہے. مطلب یہی صاف ظاہر ہے، جو چیز آپ قسطوں پر خریدتے ہیں ان کی اقساط کی ادائیگی اور ان اقساط کی وصولی کرنے کے لیے آپ لوگوں کے پاس ان کا ایجنٹ ضرور رہے گا. اور ایسے لوگ اپنی شکل، اپنی جسامت اور اپنے لب و لہجے سے آپ کو ظاہری طور پہ بدمعاش نظر آئیں گے. جب آپ کی قسط کو 1 یا 2 دن لیٹ بھی ہو جائے گی تو وہ آپ کے دروازے کے اوپر آ کے آپ کی عزت کو جھنجھا لیں گے. آپ لوگوں کو اس چیز کے بارے میں علم ہونا چاہیے. اگر آپ قسطوں پر چیز خریدتے ہیں تو ان کا جو انہوں نے ملازمت پہ رکھا ہوتا ہے اپنا عملہ، وہ ضرور آپ کے دروازے پہ آئے گا. اگر آپ لوگوں کے پاس رقم ادا کرنے کے لیے اس ڈیٹ کے اوپر آپ لوگوں کے پاس رقم نہیں ہوگی تو وہ آپ کی عزت کی خرابی کا بھی باعث بن سکتا ہے. 5. لیٹ ادائیگی پر جرمانہ. مقرر تاریخ کی ادائیگی کے بعد، یعنی جس دن آپ کی تاریخ لکھی ہوتی ہے کہ اس دن آپ نے ادائیگی کرنی ہے، اگر آپ اس پر پورا نہیں اترتے تو ظاہر سی بات ہے مختلف چیزوں پر مختلف طرح کا ٹیکس لگایا جائے گا، مختلف طرح کی ادائیگی آپ سے وصول کی جائے گی. اسی طرح آپ لوگ اس حساب سے ایک سولی پر لٹک جاتے ہیں. آئے روز آپ لوگوں کو جرمانے سے جرمانہ ہوتا چلا جائے گا، آپ لوگ مزید سولی پر لٹکتے جائیں گے. یہ قسطوں پر چیزیں لینے کا ایک بہت بڑا نقصان ہے اور خود کو مصیبت میں ڈالنے کی یہ دعوت دینا جیسا ہے. پروگرام کے لاسٹ میں اتنا ہی کہوں گا، تھوڑا صبر کر کے، ویٹ کر کے، سمجھداری کے ساتھ خریداری کریں. کسی چیز کو خریدتے وقت اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو بنا یہ سوچے کہ آپ اس کو قسطوں پر لے لیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ وہی پیسے اپنے پاس جمع کرتے رہیں، تھوڑا صبر کر کے پلاننگ کے ساتھ نقد اس چیز کو خرید لیں، آپ کے پیسے بھی بچ سکتے ہیں، آپ کی عزت بھی بچ سکتی ہے، آپ لوگوں کی جان جو سولی پہ لٹکی ہوتی ہے وہ بھی آزاد ہو سکتی ہے، اور صبر کا پھل ویسے بھی میٹھا ہوتا ہے. تو یہ آج کا ہمارا چھوٹا سا پروگرام تھا جس میں ہم نے آپ کو تھوڑی معلومات کر کے آپ لوگوں تک پہنچانا چاہیں. امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا آج کا پروگرام بھی اچھا لگا ہوگا. ہمیشہ کی طرح آپ جیسے ہمیں پیار دیتے ہیں ایسے ہی دیتے رہیں گے اور ہمیں اپنے ساتھ لے کر چلتے رہیں گے. ہمیں آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. پلیز ہمیں زیادہ سے زیادہ واچ کیا کیجئے کیونکہ ہم اس طرح کے مزید پروگرامز بناتے رہیں، آپ لوگوں کے لیے لے کر آتے رہیں. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام گپ شپ کے ساتھ اگلے ہفتے تک مجھے چودھری اسماعیل کو میری پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے گا اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے پیاروں کے ساتھ ہمیشہ خوش رہیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.